बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, अल्लाह पाक मगफिरत फरमाए मेरे वालिद साहब को। उनके एक दोस्त थे सैयद बादशाह, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की औलाद ज़ाहिर सैयद कहलाती है। उनका नाम था मोहम्मद शाह साहब। अल्लाह पाक मेरे वालिद साहब को भी यानी जन्नत में आला मकाम अता करे। और शाह साहब भी बाद में कुछ पता नहीं 1 साल 2 साल 4 साल बाद वो भी वफात पा गए थे। मेरे वालिद साहब को तो फोत हुए 18-19 साल हो गए। तो दोस्त थे है जी, हमारे घर भी आया जाया करते। एक मस्जिद में ख़तीब भी थे। अल्लाह ताला ने उनको बड़ा यानी कि दम दरूद करने का भी हुनर या इज़्ज़न अता किया था और बड़ी खताबत भी अच्छी करते थे। जुमा शुमा पढ़ाते, नमाज़ें पढ़ाते। तो हमारे घर भी कभी कभी आते। हम छोटे थे तो एक बार एक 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 कोठी थी बहुत ज़बरदस्त किस्म की, मेरी वालदा को पसंद आई। बड़ी परेशान कि या अल्लाह इतना पैसा कम है, अगर मिल जाए हैं जी, अगर वो मिल जाए तो लेकिन मुमकिन नहीं नज़र आ रहा था। तो शाह साहब आए ना जी, चाय वगैरह अंदर पहुँचाई। दरवाजे पर आके अम्मी ने कहा भाई चाय पकड़ो। मैंने पकड़ी, वो पर्दे में। तो पर्दे में खड़े होकर उन्होंने कहा शाह साहब ज़रा बात सुनिएगा। हज़रत साहब। शाह जी कहने लगे जी बहन बताएं। तो कहा भाई इस तरह एक मकान पसंद आ गया। हालांकि मेरे वालिद साहब इस बाहर जाके था तक चुप करना, खैर है छोड़ दे। तो मेरी वाला ने कहा नहीं, शाह साहब से मैंने वजीफ़ा पूछना है। शाह साहब ने एक वजीफ़ा बताया, या बदी अल अजाइब बिल खैर। या बदियो, मैंने अपनी आंखों से देखा कि मेरी वालदा साहबा रोज़ाना ये वजीफ़ा पढ़ती। 13 दिन उन्होंने अमल किया है और अल्लाह ताला ने सामने समट सबब लगा दिया। मेरा लोगों को तो मैं बता दूं ना वजीफा, लोग मुझे कहते हैं ओए साड़ा कम हो गया, कोई ये भी कहता नहीं होया, लेकिन ज्यादातर ये कहते हैं हो गया है। ये तो मैंने खुद देखा है। बड़े लोगों से उधार मांगा। मेरी वालदा अपनी बहनों के पास गई, सगी हमारी खालाएं हैं जी, अपने भाइयों से मांगा, अपने यानी करीबी दोस्तों से मांगा। ये होते हैं ना फैमिली फ्रेंड होते हैं। वालिद साहब ने भी 2 जगह ट्राई की, लेकिन वो ज़्यादा हाथ फैलाने वालों में नहीं थे। चाहे वो खैरात मांगे, मेरे वालिद साहब हाथ फैलाने वालों में से नहीं थे, यानी कि उधार के तौर पर कि भाई दे दो वापस कर देंगे, नहीं। लेकिन उन्होंने मजबूरन, किसी ने ना दिया। शाह साहब ने वजीफ़ा बताया। कहने लगे बहन एक वजीफ़ा है, या बदी अल अजाइब बिल खैर या बदी है। इसका मतलब क्या है? इंतहाई यानी अजीबो गरीब चीज़ों को इंतहाई भलाई के साथ बनाने वाले अल्लाह ताला को पुकार है ना ये, या बदी अल अजाइब बिल खैर या बदी। मेरी वालदा साहबा जनाब अंधेरा करके नमाज इशा पढ़ती और इसके बाद अंधेरा करके पढ़ना शुरू कर देती। शाह साहब ने कहा 13 दिन का ये अमल है जी। मैंने यार अब मैं यहाँ क्या कहूँ, ये मेरे सामने की बात है। जादू हो गया। जादू नहीं कहना चाहिए, वजीफों को जादू नहीं कहते, गलत होता है। लेकिन समझाना मकसद है मेरा कि छू मंतर हो गया है जी, खुल जा सिम हो गया कि यार मकान ऐसे सबब लगा। एक हमारा रिश्तेदार ही था, बरादरी का बंदा, घर आके कि भाई साहब, मेरे वालिद साहब को कहने लगा आपने ये इतने पैसे मांगे थे, ये ले। मेरे वालिद साहब ने कहा भाई आपको कैसे पता चला? कहने लगे फलां बंदे के पास आप गए थे ना, तो मैं वहाँ पर ही अपनी कोई ये जो इगराई वगैरह होती है ना, वो उनका काम था बड़ा। तो लोगों को सामान पहुँचाते, बाद में इगराइयाँ इकट्ठी करते। तो लेने गया तो मैंने सुन लिया था। मुझे पता है आप जो दिन बताएंगे 1 दिन पहला देंगे। जब उसने ये बात कही ना तो वालिद साहब ने बड़े खुश हुए। वालिद साहब ने एक कोल्ड ड्रिंक उनके लिए मंगाई है जी। फिर पी रहे चुके ना तो मुझे कहने लगे एक और लेके आओ। वो कहने लगा नहीं रहने दो भाई, नहीं मैं नहीं पीता। थोड़े से आपस में फ्रैंक थे ना, तो कहने लगे एक और पीनी पड़ेगी आपको जनाब। 2 बोतलें उस दौर में जो मतलब रेगुलर बोतल होती थी। फिर जब उन्होंने कहा था ना मुझे यकीन है कि 1 दिन पहले वापस आप करोगे, मेरे वालिद साहब ने जो वादा किया था उससे 4-5 दिन पहले यानी हफ्ता पहले वापस करने गए। उन्होंने भी फिर 2 ही कोल्ड ड्रिंक्स पिलाई कि अब आपको भी पीनी पड़ेगी। ये होती है इज्जत और ये होते हैं वज़ाइफ जो बंदे करते हैं जी। 1-2 चीज़ें से हमें सबक मिलती है। एक तो वज़ाइफ की ताकत और दूसरा वादा निभाने की ताकत, कि जो उन्होंने कहा पूरा करके दिखाया, बल्कि जितना कहा था उससे भी पहले अदा करके दिखाया।
تو اگر آپ بھی مسئلے مسائل کا شکار ہیں، دکھ درد میں، دو عمل ہیں. ایک تو آپ عشاء کے بعد جو میری والدہ صاحبہ نے کیا تھا، ویسے انہوں نے بھی موج مستی ٹی وی جو میرا بڑا چینل ہے ان پر کافی وظائف بتائے ہوئے ہیں. میں نے ان کی ایک پلے لسٹ بنائی ہے جن کا نام رکھا ہے دعا والی خالہ. اس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، فوراً جائیں. اگر ان کو پہلے میری یہ ویڈیو دیکھ لیجئے گا، ان کو بھی چیک کریں وہ کیسے وظیفے بتاتی ہیں. جو وظیفہ بتاتی ہیں اللہ کامیاب کرتا ہے. چند دن میں اللہ تعالیٰ آپ کو غنی کر دے گا، چیک کر کے دیکھیے گا. تو یہ ایک تو آپ عشاء کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں، اور ایک چھوٹا وظیفہ ہے جو 3-4 دن تہجد کے وقت پڑھو. میں دونوں بتاتا ہوں. اب میں وظیفہ بتاتا ہوں. آپ سے گزارش ہے اس ویڈیو کو لائک کرنے والے کو عمل کی اجازت ہے، اور سبسکرائب بھی کر لیں. اگر چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ میری ہر ویڈیو بر وقت آپ کو ملتی رہے. اور اس کے بعد کمنٹ ضرور کیا کرو. یہ بڑا پتہ ہے بڑا فائدہ ہوتا ہے اس کا، اس کے بڑے معجزات ہیں. اپنے لیے دعا کا کوئی الفاظ لکھ دیا کرو، جو پڑھے گا آپ کو دعا ملے گی. تو دوستو عمل اس طرح ہے کہ یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو. کئی لوگ کہتے ہیں کہ 1200 بار پڑھو، نہیں 12,000 بار. ایک جگہ بیٹھ کے 12,000 بار پڑھو اور 13 دن اس پر عمل کرو. یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو 12,000 بار. اور درمیان میں بالکل یہ چھوٹنا نہیں چاہیے. ایک ہی بندہ پڑھے گا، بالکل تنہا بیٹھ کے پڑھے گا. اگر علیحدہ کمرہ نہ ہو پھر نہیں آپ پڑھ سکتے. یعنی جس جگہ آپ نے بیٹھنا ہے وہاں پر کوئی نہ آپ کے ساتھ ہو، یکسوئی سے. اور گھر والوں کو بتا دے بھائی مجھے نہ بلایا جائے، ہیں جی یہ اتنے وقت کے لیے مخصوص ٹائم ہے. یعنی یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو 12,000 بار پڑھو، 13 دن عمل کرو. جیسے ہی دن گزریں گے، دن رہ گئے نے تھوڑے، آپ کا کام ہو جائے گا. اور ایک عمل ہے تہجد. یاد رکھیے تہجد کے 8 رکعت. کتنے؟ 8 رکعت 2 کر کے جو پڑھے جاتے ہیں. 2 پڑھے اور 1 سلام، 2 پڑھے اور سلام. اس طرح 8 رکعت پڑھ کے نا، تو یہ 100 بار یا بدی العجائب بالخیر یا بدیو، یا بدی العجائب بالخیر یا بدی. جو بندہ کچھ دن چند ہفتے یہ عمل کرتا ہے تہجد کے ٹائم، ایک تو یہ بڑا عمل جو میں نے بتایا کہ 12,000 مرتبہ، 12,000 ٹائم آپ نے یہ پڑھنا ہے یا بدی العجائب بالخیر یا بدی. یہ 13 دن عمل کرنا ہے. اور ایک چھوٹا عمل ہے 100 بار پڑھو آتا ہے جد روزانہ پڑھو. کم از کم کچھ ہفتے عمل کرو اس پر. کوئی آپ کے آگے آئی ہوئی حاجت ایسی نہیں جو پوری نہ ہو. اور آپ دیکھو گے ادھر سے بھی ثواب لگ رہا ہے، ادھر سے بھی لگ رہا ہے. ہاتھ آئیں گے آپ کی طرف، پڑھیں گے کون سے مدد دینے والے آپ کے ساتھ. یعنی ہماری طرف بھی ہاتھ بڑھے تھے. ہاں جی حاجی صاحب یہ لیں. میرے والد صاحب کو کہنے لگے یہ مجھ سے لے لیں. حاجی صاحب نے کہا 6 ماہ لگیں گے پیسے واپس کرنے میں. کہنے لگے کوئی گل نہیں. حاجی صاحب نے 5 ماہ 5.5 ماہ میں پیسے واپس کر دیے. کوٹھی بھی ہمیں مل گئی. ٹھیک ہے 20 سال اس میں رہا ہوں. اب اس جگہ پر آ گیا ہوں جہاں پر میں یہاں پر بھی تقریباً 10 سال ہو گئے. تو اللہ تعالیٰ دیتا ہے. کوئی یہ نہیں کہ مکان آپ کو چاہیے، کوئی آپ کی حاجت ہے، حسرت ہے، عمل کیجئے انشاءاللہ اللہ پاک پوریاں کروانے والا ہے. اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں. بہت شکریہ جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.